बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ कुछ अहम सवालात लेके आया हूँ जिसके जवाबात हम तलाश करेंगे। इन सवालात में शामिल है सिंध अत्तास माहिदे की तफसीलात और शराइत। सवाल नंबर 2, अगर वाकई सिंध अत्तास माहिदा ख़त्म होता है कि क्या भारत के पास पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत मौजूद है? सवाल नंबर 3, बैनुल-अक़वामी क़वानीन सिंध अत्तास माहिदे के बारे में क्या कहते हैं? सवाल नंबर 4, दीगर ममालिक में अगर इस तरह की सूरत हाल पेश आए तो इन्होंने कैसे निपटा, इसकी कुछ मिसालें क्या हो सकती हैं या क्या है? अगर भारत सिंध ताज़ माहिदी की खिलाफवर्जी करता है तो क्या पाकिस्तान के पास इसके खिलाफ कोई कानूनी रास्ता मौजूद है? सवाल नंबर 6, अगर बिलफर्ज भारत पानी रोक लेता है तो इसके पाकिस्तान पर हकीकी असरात क्या होंगे? सवाल नंबर 7, क्या इस पानी का कोई मुतबादल हल पाकिस्तान के पास मौजूद है? सवाल नंबर 8, आपके ख्याल में क्या पाकिस्तान इस मामले को सिर्फ सिफारती सतह पर हल करने की कोशिश करेगा या ये मामला तवील या शदीद जंग की तरफ भी जा सकता है? सवाल नंबर 1 के मुताबिक सिंध अल्तास माहिदे की डिटेल और उनकी शराइत पर बात करेंगे। सिंध अल्तास माहिदा, जिसे इंडस वाटर ट्रीटी कहा जाता है, एक पानी की तकसीम का माहिदा है जो 19 सितंबर 1960 को कराची में भारत के वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के सदर अयूब खान के दरमियान आलमी बैंक की सालिसी में तय पाया था। इस माहिदे का मकसद दरियाए सिंध और इसके मुआविन दरियाओं के पानी को दोनों ममालिक के दरमियान तकसीम करना और इनके इस्तेमाल के हुकूक व फ़राइज़ का तयन करना था। इस माहिदे के तहत दरियाए सिंध के निज़ाम के 6 बड़े दरियाओं को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। मगरबी दरिया वेस्टर्न रिवर, दरियाए सिंध, जेहलम और चनाब, इन दरियाओं के पानी पर पाकिस्तान का हक तस्लीम किया गया। भारत इन दरियाओं का पानी महदूद आबपाई के इस्तेमाल और गैर इस्तेमाली मकासद जैसे बिजली की पैदावार, जहाज़ रानी, मछली परवरी वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकता है। ताहम इसे पानी के बहाव में बड़ी तब्दीली करने से मना किया गया है। मशरकी दरिया ईस्टर्न रिवर, दरियाए सतलज, बियास और रावी, इन दरियाओं के पानी पर भारत का हक तस्लीम किया गया। पाकिस्तान को इन दरियाओं के इन हिस्सों में पानी की बहाव को बरकरार रखने का हक दिया गया जो पाकिस्तान में बहते हैं और मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में दाखिल होने से पहले हैं। ताहम माहिदे के तहत भारत इन दरियाओं के पानी को मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल करने का हक रखता है। पानी की तकसीम की तनासब की अगर बात की जाए, इस माहिदे के तहत भारत को दरियाए सिंध के निज़ाम के कुल पानी का तकरीबन 20% और पाकिस्तान को 80% हिस्सा मिला। मुस्तकिल सिंध कमीशन, परमानेंट इंडस कमीशन, माहिदे के तहत दोनों ममालिक की जानिब से एक कमिश्नर पर मुश्तमिल एक मुस्तकिल सिंध कमीशन का क़याम अमल में लाया गया। इस कमीशन का काम माहिदे पर अमल दरामद को यकीनी बनाना, मालूमात का तबादला करना और मुमकिन तनाज़ात पर बातचीत करना है। कमीशन को हर साल में कम से कम एक बार मिलना लाजमी है। तनाज़ात के हल, माहिदे में तनाज़ात के हल के लिए एक तरीक़ाकार वज़ह किया गया है। सवालात को कमीशन के ज़रिए हल किया जाता है। इख्तिलाफ़ात को एक गैर जानिबदार माहिर यानी न्यूट्रल एक्सपर्ट के ज़रिए हल किया जाता है और तनाज़ात को एक सालिसी अदालत कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में भेजा जाता है। भारत के लिए महदूद इस्तेमाल के हुकूक, माहिदा भारत को मगरबी दरियाओं का पानी घरेलू इस्तेमाल, गैर इस्तेमाली मकासद यानी बिजली के पैदावार वगैरह और महदूद आबपाशी के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त देता है। ताहम भारत इन दरियाओं पर ऐसे मनसूबे तमीर नहीं कर सकता जो पाकिस्तान में पानी की बहाव को नुमायां तौर पर मुतासिब करे। माहिदे का तसलसल, माहिदे के आर्टिकल 12 के मुताबिक ये माहिदा इस वक्त तक नाफिज़ुल अमल रहेगा जब तक दोनों हुकूमतें बाहमी तौर पर एक नया माहिदा तय करके इसे ख़त्म न करें। यकतरफ़ा तौर पर इस माहिदे को ख़त्म नहीं किया जा सकता। ये सबसे अहम तरीन और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसके मुताबिक न अकेला भारत इस माहिदे को ख़त्म कर सकता है और न अकेला पाकिस्तान इस माहिदे को ख़त्म कर सकता है। जो दूसरा सवाल हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं वो यही है कि क्या अगर वाकई सिंध ताज़ माहिदा ख़त्म होता है तो क्या भारत ये पानी स्टोर करने की कैपेसिटी भी रखता है, यानी वो पानी अगर रोक भी ले तो ये पानी कहाँ पे ज़हीरा होगा या कौन सा निज़ाम उसके लिए बनाएंगे कि वो पाकिस्तान की जानिब न बढ़े। ये एक बड़ा सवाल है। अगर सिंध ताज़ माहिदा ख़त्म होता है तो ये एक संगीन सूरत हाल होगी जिसके दोनों ममालिक पर दूररस नताइज मरतब होंगे। जहाँ तक भारत की पानी ज़हीरा करने की सलाहियत का ताल्लुक़ है तो इस हवाले से कुछ अहम नुकात दर्ज झेल है। महदूद ज़हीरा करने की सलाहियत भारत के पास है, यानी फ़िलहाल भारत के पास इन 3 मगरबी दरियाओं सिंध, जेहलम, चिनाब के पानी को बड़े पैमाने पर ज़हीरा करने के लिए खातिर ख्वाह इंफ्रास्ट्रक्चर ही मौजूद नहीं है। माहिदे की पाबंदियों की अगर बात की जाए तो सिंध ताज़ माहिदे ने भारत को इन मगरबी दरियाओं पर बड़े डैम और ज़खायर बनाने से सख्ती से मना किया है जिससे पानी के बहाव में नुमायां तब्दीली आए। भारत को सिर्फ रन ऑफ द रिवर
ہائیڈرو پاور اسٹیشن بنانے کی اجازت ہے، یعنی جس سمت میں پانی کا بہاؤ ہے اس کے اوپر وہ پاور اسٹیشن بنا سکتے ہیں جو پانی کی قدرتی بہاؤ کو زیادہ متاثر نہیں کرتے۔ مشرقی دریاؤں پر استعمال کی اگر بات کی جائے تو بھارت کو مشرقی دریاؤں یا راوی، بیاس، ستلج پر مکمل حقوق حاصل ہیں اور وہ ان کا پانی آبپاشی اور دیگر مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے۔ معاہدہ ختم ہونے کی صورت میں بھارت کی صلاحیت کیا ہوگی؟ کیا وہ ان پانی کو سٹور کر سکتا ہے؟ کیا وہ اس پانی کے دریاؤں کو سٹور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ انفراسٹرکچر کی تعمیر میں وقت درکار ہوگا۔ اگر معاہدہ ختم ہوتا ہے تو بھی بھارت کو ان مغربی دریاؤں کے پانی کو مؤثر طریقے سے روکنے اور ذخیرہ کرنے کے لیے بڑے ڈیموں، ذخائر اور نہروں کا ایک وسیع نظام تعمیر کرنے میں کئی سال لگیں گے۔ ہائیڈرو پاور منصوبے پر توجہ۔ معاہدے کی معطلی کے بعد بھارت اپنے ہائیڈرو پاور منصوبوں کو تیز کر سکتا ہے اور ان میں پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے ڈیزائن میں تبدیلی کر سکتا ہے۔ بھارت موسم سرما کے دوران موجود ڈیموں میں پانی کی بہاؤ کو منظم کر کے عارضی طور پر کچھ پانی روک سکتا ہے، جس سے پاکستان کی گندم کی فصل متاثر ہو سکتی ہے۔ زیر زمین پانی کا انتظام پروگراموں کو وسیع پیمانے پر پھیلا سکتا ہے، جس کے تحت دریائے سندھ سے پانی لے کر تیزی سے کم ہوتی ہوئی زیر زمین پانی کی سطح کو دوبارہ بڑھا جا سکتا ہے۔ اگرچہ سندھ اقداس معاہدہ ختم ہونے کی صورت میں بھارت کو طویل مدت میں مغربی دریاؤں کے پانی کو ذخیرہ کرنے کی صلاحیت حاصل ہو سکتی ہے، لیکن فوری طور پر بڑے پیمانے پر پانی روکنے کی صلاحیت اس کے پاس موجود انفراسٹرکچر کی حدود کے باعث محدود ہے۔ اس کے لیے بھارت کو بڑے آبپاشی منصوبوں میں سرمایہ کاری اور ان کی تعمیر میں وقت درکار ہوگا۔ تاہم موجودہ انفراسٹرکچر کے ساتھ بھی بھارت پانی کی بہاؤ کو منظم کر کے پاکستان پر دباؤ ڈال سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اگلے سوال کی جانب۔ انٹرنیشنل لا اس کے متعلق کیا کہتی ہے؟ یعنی اگر بھارت پانی روک لیتا ہے یا سندھ اقداس معاہدے کو ختم کر لیتا ہے تو انٹرنیشنل لا کیا کہتے ہیں، اور اس کی کچھ مثالیں بھی ہم یہاں پر دیں گے کہ اور کون سے کنٹریز ایسے ہیں جن کے درمیان دریاؤں کا پانی تقسیم کیا گیا ہے۔ بین الاقوامی قانون دریائی پانی کی تقسیم کے بارے میں کچھ اہم اصول واضح کرتا ہے اور دنیا بھر میں اس طرح کی تنازعات کی کئی مثالیں موجود ہیں۔ بین الاقوامی قانون کیا کہتا ہے؟ بین الاقوامی قانون میں دریائی پانی کی تقسیم کے حوالے سے کوئی ایک عالمی معاہدہ موجود نہیں جس پر تمام ممالک متفق ہوں، تاہم کئی اہم اصول اور کنونشن موجود ہیں جو اس معاملے پر رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ منصفانہ اور معقول استعمال کا اصول یہ سب سے اہم اصولوں میں سے ایک ہیں۔ اس کے مطابق ہر ساحلی ریاست کو اپنے علاقے میں بین الاقوامی دریا کے پانی کو اس طرح استعمال کرنے کا حق حاصل ہے جو دوسرے ساحلی ریاستوں کے مفادات کو غیر ضروری طور پر نقصان نہ پہنچائے۔ اس میں پانی کی مقدار، معیار اور پائیدار استعمال شامل ہے۔ اہم نقصان نہ پہنچانے کی ذمہ داری، obligation not to cause significant harms۔ یہ اصول کہتا ہے کہ ایک ریاست کو اپنے علاقے میں کسی بین الاقوامی دریا کے استعمال سے دوسری ریاست کو اہم نقصان پہنچانے سے گریز کرنا چاہیے۔ تعاون کی ذمہ داری یعنی ڈیوٹی آف کوآپریشن، ساحلی ریاستوں پر لازم ہے کہ وہ مشترکہ دریاؤں کے انتظام اور تحفظ کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں۔ اس میں معاملات اور معلومات کا تبادلہ، مشاورت اور مشترکہ میکانزم کا قیام شامل ہے۔ اقوام متحدہ کا آبی گزرگاہوں پر کنونشن، UN واٹر کورسز کنونشن 1997 کا یہ کنونشن بین الاقوامی آبی گزرگاہوں کے غیر جہاز رانی استعمال کے قانون کو ضابطہ بندی کرنے والا پہلا عالمی کنونشن ہے۔ اگرچہ اس کی توثیق محدود ہے لیکن ان اصولوں کی عکاسی کرتا ہے جن پر بین الاقوامی قانون کی بنیاد ہے۔ ہیلسنکی رولز، انٹرنیشنل لا ایسوسی ایشن کی طرف سے 1966 میں اپنائے گئے یہ قواعد بھی بین الاقوامی دریاؤں کے استعمال کے بارے میں ایک جامع فریم ورک فراہم کرتے ہیں۔ بین الاقوامی قانون یک طرفہ طور پر پانی کی رخ کو موڑنے یا اس میں کمی کرنے کی خودکشی کرتا ہے اگر اس سے دوسری ریاست کو اہم نقصان پہنچنے کا خدشہ ہو۔ ریاست پر لازم ہے کہ وہ ایسے اقدامات سے پہلے دوسری متعلقہ ریاستوں کے ساتھ مشاورت کرے۔ اگر دیگر ممالک میں ایسی صورتحال پر بات کی جائے تو دنیا بھر میں کئی ایسے خطے ہیں جہاں دریائی پانی کی تقسیم پر تنازعات موجود ہیں۔ دریائے نیل، مصر، ایتھوپیا اور سوڈان۔ گرینڈ ایتھیوپین رینیسانس ڈیم کی تعمیر مصر اور ایتھوپیا کے درمیان ایک بڑا تنازع ہے۔ مصر کو خدشہ ہے کہ ڈیم سے نیل کے پانی کی مقدار کم ہو جائے گی جس پر اس کی زراعت اور زندگی کا دار و مدار ہے۔ دریائے دجلہ اور فرات، ترکی، شام، عراق۔ ترکی کی جانب سے ان دریاؤں پر ڈیموں کی تعمیر نے شام اور عراق میں پانی کی دستیابی کو متاثر کیا ہے جس سے علاقائی تناؤ میں اضافہ ہوا ہے۔ دریائے میکونگ، چین، ویتنام، لاؤس، کمبوڈیا، تھائی لینڈ اس دریا میں شامل ہیں۔ چین کی جانب سے بالائی حصے میں ڈیموں کی تعمیر سے زیریں ممالک میں پانی کی بہاؤ اور وقت میں تبدیلی آتی ہے جس سے ان کی زراعت اور ماحولیات پر اثر مرتب ہوئے ہیں۔
दरियाए बरहम पित्रा चीन, भारत, बांग्लादेश। चीन की जानिब से इस दरिया पर तमीराती मंसूबों पर भारत और बांग्लादेश को तशवीश है कि इससे पानी के बहाव में कमी वाक़या हो सकती है। दरियाए उर्दन, इसराइल, उर्दन, फ़लस्तीन, लिबनान। इस खित्ते में पानी की किल्लत एक दरीना मसला है और दरियाए उर्दन के पानी की तकसीम पर तनाज़ात मौजूद है। ये मिसालें ज़ाहिर करती हैं कि बैनुल-अक़वामी दरियाओं की पानी की तकसीम एक पेचीदा और हसास मामला है जिसमें बैनुल-अक़वामी कानून अहम किरदार अदा करता है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ और रियासतों के बाहमी ताल्लुकात भी इसमें बहुत अहमियत रखते हैं। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की जानिब। अगर भारत सिंध ताश माहिदा तोड़ता है तो पाकिस्तान के पास कौन सा कानूनी रास्ता मौजूद है? यकीनी तौर पर अगर भारत सिंध ताश माहिदे की खिलाफ वर्जी करता है तो पाकिस्तान के पास कानूनी रास्ते मौजूद हैं। सिंध ताश माहिदा एक बैनुल-अक़वामी माहिदा है और इसकी खिलाफ वर्जी की सूरत में पाकिस्तान दरअसल कानूनी ऑप्शंस पर गौर कर सकता है। आलमी बैंक से रजू करना। सिंध ताश माहिदे में आलमी बैंक सालिस की हैसियत रखता है। पाकिस्तान इस मामले को बज़ाब्ता तौर पर आलमी बैंक के सामने उठा सकता है और बैंक से माहिदे की पासदारी को यकीनी बनाने में मदद तलब कर सकता है। माहिदे में तनाज़ात के हल के लिए एक तरीक़ाकार मौजूद है जिसमें आलमी बैंक का किरदार अहम है। मुस्तकिल सालिसी अदालत यानी परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन (PCA) से रजू करना। मुआहिदे के तहत अगर फ़रीक़ीन के दरमियान कोई इख्तिलाफ़ पैदा होता है और कमिश्नर की सतह पर हल नहीं होता तो गैर जानिबदार माहिर यानी न्यूट्रल एक्सपर्ट की तकर्रुर की जा सकती है। अगर इससे भी हल न निकले तो मामला मुस्तकिल सालिसी अदालत में ले जाया जा सकता है। पाकिस्तान इस ऑप्शन को इस्तेमाल करते हुए PCA में भारत के खिलाफ कानूनी चाराजोई कर सकता है। बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस (ICJ) से रजू करना। पाकिस्तान ये इस्तिदलाल कर सकता है कि भारत ने सिंध ताश माहिदे की खिलाफ वर्जी करके बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी की है, ख़ास तौर पर वियना कन्वेंशन बराए कानून व माहिदात, वियना कन्वेंशन ऑन द लॉ ऑफ ट्रीटीज़ की दफ़ात की जो मुआहिदों की पासदारी को लाजमी करार देती है। पाकिस्तान इस बुनियाद पर ICJ से रजू कर सकता है, अगरचे भारत ने ICJ के लाजमी दायरे इख्तियार को कुछ शराइत के साथ तस्लीम किया है। पाकिस्तान इन शराइत का जायज़ा लेकर अपनी दरख्वास्त दायर कर सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल यानी UN सिक्योरिटी कौंसल से रजू करना। पाकिस्तान इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल में भी उठा सकता है, ख़ास तौर पर अगर वो ये महसूस करे कि पानी की बंदिश इलाकाई अमन और सलामती के लिए ख़तरा है। सलामती कौंसल इस मामले पर गौर कर सकती हैं और भारत से मुतालबा कर सकती हैं कि बैनुल-अक़वामी माहिदों की पासदारी करे। अहम कानूनी नुकात की अगर बात की जाए तो सिंध ताश माहिदे में एकतरफ़ा तौर पर दस्तबरदार होने का कोई ऑप्शन ही मौजूद नहीं है। नाज़रीन, अब बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की जानिब। अगर बिलफ़र्ज़ भारत पानी रोक लेता है तो इसके पाकिस्तान पर हकीकी असरात क्या होंगे? अगर भारत वाकई सिंध ताश माहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए मगरबी दरियाओं सिंध, झेलम, चनाब का पानी रोक लेता है तो पाकिस्तान पर इसके इंतहाई संगीन असरात मरतब होंगे। पाकिस्तान की ज़राअत, मईशत और आम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हो सकती है। इनके असरात की तफसील कुछ यूँ है। ज़राअत पर असरात। आबपाशी का निज़ाम दरहम बरहम हो सकता है। पाकिस्तान का तकरीबन 80% ज़रई अराज़ी दरियाए सिंध और इसके मगरबी माविन दरियाओं से सैराब होता है। अगर इन दरियाओं का पानी रोक दिया जाए तो लाखों एकड़ अराज़ी ज़मीन बंजर हो जाएगी। फसलों की पैदावार में शदीद कमी हो जाएगी। गंदम, चावल, कपास और दीगर अहम फसलों की पैदावार में खातिर ख्वाह और नुमायाँ कमी वाक़या होगी, जिससे मुल्क में ग़िज़ाई किल्लत भी पैदा हो सकती है। किसानों की माशी हालात की अगर बात की जाए तो ज़राअत से वाबस्ता लाखों अफराद हैं जो बेरोज़गार हो जाएंगे और दीही मईशत तबाह हो जाएगी। GDP में नुमायाँ कमी। ज़राअत पाकिस्तान की मईशत का अहम सतून है जो GDP में तकरीबन 24% हिस्सा डालता है। ज़राअत की तबाही से मुल्क की GDP को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचेगा। बरमदात में कमी यानी कपास और चावल जैसी ज़रई मसनूआत पाकिस्तान की अहम बरमदात हैं। इनकी पैदावार में कमी से मुल्क की बरमदात बुरी तरह मुतासर होगी। तवानाई का बहरान। तरबेला और मंगला जैसे बड़े डैम जो पन बिजली पैदा करते हैं, इनमें पानी की कमी से मुल्क में बिजली की शदीद बहरान पैदा हो जाएगा। ये डैम पाकिस्तान की तकरीबन 30% बिजली के ज़रूरियात पूरे करते हैं। माहौलियाती तबाही। ज़रई ज़मीनों के बंजर होने और पानी की कमी से वसी पैमाने पर माहौलियाती तब्दीलियाँ रुनमा होंगी, जिसमें सहराइयत यानी सहरा बढ़ेंगे और ज़मीन की नमकियात में इजाफा होगा। पाकिस्तान की कमज़ोर ज़हीरा करने की सलाहियत। ये बात काबिल ज़िक्र है कि पाकिस्तान के पास पानी ज़हीरा करने की सलाहियत बहुत कम है। मुल्क के तमाम बड़े आबी ज़खायर मिलकर भी दरियाए सिंध के सालाना बहाव का सिर्फ 10% पानी ज़हीरा कर सकते हैं। इस वजह से भारत की जानिब से पानी रोकने की सूरत में पाकिस्तान फौरी तौर पर शदीद बहरान का शिकार हो सकता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं नाज़रीन। क्या
اس پانی کا کوئی متبادل حل بھی پاکستان کے پاس موجود ہے۔ اگر بھارت سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پانی روک لیتا ہے تو پاکستان کے پاس فوری اور مکمل متبادل موجود نہیں ہے، تاہم کچھ ممکنہ حل اور متبادل ذرائع موجود ہیں جن پر پاکستان ان حالات میں انحصار کر سکتا ہے، اگرچہ ان کی استعداد کار دریائی پانی کے مقابلے میں بہت کم ہوگی۔ پاکستان کو اپنے موجودہ آبی ذخائر یعنی تربیلا، منگلا اور دیگر چھوٹے ڈیم کا زیادہ مؤثر طریقے سے انتظام کرنا ہوگا۔ پانی کی ترجیحی بنیادوں پر تقسیم اور ضیاع کو کم کرنا ہوگا۔ پاکستان پہلے ہی زیر زمین پانی پر بہت زیادہ انحصار کرتا ہے۔ پانی کی بندش کی صورت میں اس کا استعمال مزید بڑھ جائے گا، تاہم بے طریقے استعمال سے زیر زمین پانی کی سطح مزید گر سکتی ہے اور پانی کا معیار بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ رین واٹر ہارویسٹنگ، شہری اور دیہی علاقوں میں بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے کے نظام کو فروغ دینا ایک اہم متبادل ہو سکتا ہے۔ چھوٹے پیمانے پر گھریلو سطح پر اور بڑے پیمانوں پر کمیونٹی کی سطح پر بارش کا پانی جمع کر کے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سیلابی پانی کا استعمال، مونسون کے موسم میں آنے والے شدید سیلابی ریلے اور پانی کو ذخیرہ کرنے اور اسے آبپاشی کے لیے استعمال کرنے کے لیے انفراسٹرکچر تیار کرنا ایک طویل مدتی حل ہو سکتا ہے، تاہم اس کے لیے بھاری سرمایہ کاری اور منصوبہ بندی کی ضرورت ہوگی۔ آبپاشی کے پرانے اور غیر مؤثر طریقوں کو ترک کر کے ڈرپ اریگیشن اور اسپرنکل جیسے جدید طریقوں کو اپنانا پانی کی بچت میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ کاشت کے طریقوں میں تبدیلی، ایسی فصلوں کی کاشت کو فروغ دینا جو کم پانی استعمال کرتی ہیں، ایک اور اہم حکمت عملی ہو سکتی ہے۔ صنعتی اور گھریلو استعمال شدہ پانی کو دوبارہ استعمال کرنا، ویسٹ واٹر ریسائکلنگ، صنعتی اور گھریلو استعمال کے بعد ٹریٹ کیے گئے پانی کو آبپاشی اور دیگر غیر پینے کے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس مسئلے میں اسرائیل ایک کامیاب مثال ہے جو اپنے استعمال شدہ پانی کا بڑا حصہ دوبارہ استعمال کرتا ہے۔ سمندری پانی کو میٹھا کرنا، یعنی ساحلی شہروں جیسے کراچی کے لیے سمندری پانی کو میٹھا کرنے کے پلانٹس لگانا ایک مہنگا لیکن ممکنہ حل ہو سکتا ہے، تاہم اس کے لیے بھاری سرمایہ کاری اور توانائی کی ضرورت ہوگی۔ ناظرین، بڑھتے ہیں آخری سوال کی جانب۔ آپ کے خیال میں کیا پاکستان اس معاملے کو صرف سفارتی سطح پر حل کرنے کی کوشش کرے گا یا یہ معاملہ طویل یا شدید جنگ کی طرف بھی جا سکتا ہے؟ ناظرین، آتے ہیں آخری سوال کی جانب۔ آپ کے خیال میں کیا پاکستان اس معاملے کو صرف سفارتی سطح پر حل کرنے کی کوشش کرے گا یا یہ معاملہ طویل یا شدید جنگ کی طرف بھی جا سکتا ہے؟ تو میرا ذاتی تجزیہ یہی ہے کہ موجودہ صورتحال میں پاکستان کے لیے پہلا اور ترجیحی راستہ سفارتی کوششیں ہی ہوں گی۔ جنگ ایک انتہائی خطرناک اور آخری حربہ ہوتا ہے اور اس کے دونوں ممالک اور خطے پر تباہ کن اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ سفارتی کوششوں کی ترجیح کی وجوہات: بین الاقوامی دباؤ، عالمی برادری پہلے ہی دونوں ممالک پر کشیدگی کم کرنے اور مذاکرات کے ذریعے مسائل حل کرنے پر زور دے رہی ہیں۔ پاکستان پر بھی یہ دباؤ ہوگا کہ وہ سفارتی ذرائع استعمال کرے۔ معاشی حالات: پاکستان کی معیشت پہلے ہی مشکلات کا شکار ہے۔ ایک وسیع پیمانے کی جنگ ملک کی معاشی ڈھانچے کو مزید کمزور کر دے گی۔ جوہری صلاحیت: دونوں ممالک جوہری ہتھیاروں کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ کوئی بھی بڑا تنازع غیر متوقع اور خطرناک صورت اختیار کر سکتا ہے۔ عالمی طاقتیں بھی اس بات سے بخوبی آگاہ ہے اور کسی بھی ایسی صورتحال سے بچنے کی کوشش کریں گے۔ اندرونی استحکام: پاکستان کو اندرونی طور پر بھی کئی چیلنجز کا سامنا ہے۔ جنگ کی صورت میں یہ چیلنجز مزید بڑھ سکتے ہیں۔ اب یہ بھی جانتے ہیں کہ جنگ کی طرف جانے کی عوامل کون سے ہو سکتے ہیں۔ بالفرض اگر سفارتکاری ناکام ہو جائے، اگرچہ سفارتکاری ہی ترجیح ہونی چاہیے، لیکن کچھ ایسے عوامل موجود ہیں جو حالات کو جنگ کی طرف دھکیل سکتے ہیں۔ بھارت کی ہٹ درمی: اگر بھارت اپنے جارحانہ رویہ پر قائم رہتا ہے اور سندھ طاس معاہدے کی یک طرفہ خلاف ورزی کرتا ہے تو پاکستان کے پاس اپنی سلامتی اور بقا کے دفاع کے لیے سخت رد عمل دینے کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں رہے گا۔ بین الاقوامی برادری کی ناکامی: اگر عالمی برادری بھارت کو اس کے خلاف ورزیوں سے روکنے میں ناکام رہتی ہے اور پاکستان کو تنہا محسوس ہوتا ہے تو اپنے دفاع کے لیے سخت اقدامات اٹھا سکتا ہے، جو کہ ایٹمی حملے بھی ہو سکتا ہے۔ عوامی دباؤ: اندرون ملک عوامی دباؤ بھی حکومت کو سخت موقف اختیار کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کی موجودہ ترجیح سفارتی کوششیں جاری رکھنا ہوگی تاکہ عالمی دباؤ کے ذریعے بھارت کو اپنے اقدامات پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کیا جا سکے۔ تاہم اگر سفارتکاری ناکام ہوتی ہے اور بھارت کی جانب سے جرحیت جاری رہتی ہے جس سے پاکستان کے مفادات کو خطرہ لاحق ہوتا ہے تو جنگ کے امکانات کو بھی مکمل طور پر رد نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ ایک انتہائی خطرناک اور آخری آپشن ہوگا۔ یاد رکھیں کہ یہ ایک تجزیہ ہے اور حتمی فیصلہ پاکستان کی حکومت اور خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر منحصر ہوگا۔ ناظرین، یہ تھی وہ پوائنٹس جو بہت اہم ترین اور ریسرچ کی بنیادوں پر کمپائل کر کے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ آپ سے التماس ہے کہ چینل دستاویز کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنے رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔